अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल चाल है मेरे प्यारे से बहन और भाई। मेरे प्यारे से जितने भी बहन भाई व्यूवर्स हमें देख रहे होते हैं और हमें याद भी रखते हैं और हमें पूछते हैं कि आपका व्लॉग क्यों नहीं आ रहा। हमें बहुत खुशी होती है कि आप लोग ये बात हमें मिस करते हैं, हमें महसूस करते हैं और हमारी कमी को जो है महसूस करते हैं। तो मैंने आपको ये बताना था कि तकरीबन 15 दिन पहले जो है मेरी खाला यानी मेरी सास ज़ैदी साहब की वालिदा जो है, बहुत प्यारी शख्सियत जो इस दुनिया से चली गई थी, जिसकी वजह से हमारे घरों में ज़ाहिर बात है एक बहुत बड़ी जो है वो हम सब दुखी थे इस जो उनकी वफ़ात पे। अल्लाह ताला को प्यारी हो गई हैं, अल्लाह ताला उनको जवारे रहमत में जगह दे। अल्लाह ताला उनके बाग को जो खिला हुआ है औलाद के शक्ल में अल्लाह ताला सबको शाद रखे, आबाद रखे और हमें इस कमी को जो है वो हमें उनकी याद से और उनके पीछे जो दुआएं भेजनी है अल्लाह ताला हमें उस चीज़ की तौफीक दे। आप सबसे रिक्वेस्ट है कि आप भी दुआ कीजिएगा कि अल्लाह ताला उनको जवारे रहमत में जगह दे। तो यही वजह थी कि मेरी काफ़ी दिनों से वीडियो नहीं आ पाई और कुछ वैसे भी अब मौसम चेंज हो रहा है और रमज़ान शरीफ आ रहा है, जिसकी वजह से रमज़ान में अगर हम वीडियो के से मतलब जुड़े रहते हैं तो फिर हमारे जो रमज़ान की इबादत होती है वो अच्छे तरीके से नहीं हम लोग कर पाते। अपनी जितनी भी मज़न इबादतें हैं वो मिस हो जाती हैं। तो इसलिए मैं सोच रही थी कि अपनी वीडियो को जो है थोड़ा सा इसका शेड्यूल चेंज कर दिया जाए। पहले डेली आती थी, फिर एक दिन बाद भी करके देखिए, लेकिन एक माँ की बहुत ज़िम्मेदारियाँ होती हैं, बहुत ज़िम्मेदारियाँ होती हैं। और अब अफसोस वाले लोग जो आ रहे होते हैं वो इतने माशाल्लाह उनका सोशल इतना सर्कल था कि अभी तक जो है ना उनकी वफ़ात का अफसोस करने लोग आ रहे होते हैं। तो इसलिए मैं बहुत बिजी हो जाती हूँ। तो इसलिए मैं रमज़ान के बाद प्रॉपर तौर पर जो है वीडियो डाला करूँगी, लेकिन फ़िलहाल जो है बीच बीच में गैप आता रहेगा और काफ़ी दिन बीच में मुझे गैप करना पड़ेगा। हाँ, मैं ये सोच रही हूँ 3 दिन बाद या 4 दिन बाद का एक मुश्किल जो है ना इसको टाइम शेड्यूल कर सकूँ। ये तो थी सारी परेशानी। तो आज जो है काफ़ी दिनों बाद हम वापस आए हैं, तकरीबन 10 दिन बाद हम गाँव से वापस आए हैं क्योंकि उनकी वफ़ात गाँव में हुई थी। तो वापस आए हैं और आज क्योंकि उधर गोश्त वगैरह खाते रहे या कुछ इस तरह, तो उसकी वजह से मेरी तबीयत बहुत ख़राब हो गई, यूरिक एसिड का मसला मसाइल हो गया। तो आज हमने सोचा है कि सब्ज़ी बनाते हैं। सब्ज़ी में शलजम जो है ये बेहतरीन सब्ज़ी होती है तबीयत को सेट रखने के लिए। वेजिटेरियन के लिए भी बहुत ही ये पसंदीदा सब्ज़ी है। तो आज शलजम बनाने का इरादा है और थोड़ा ज़्यादा इसलिए बना रही हूँ क्योंकि बार बार कोई ना कोई अफसोस करने आता तो फिर मैं बिज़ी हो जाती हूँ और फिर जल्दी अपना वो इसको किचन को टाइम नहीं दे पाती। इसलिए एक ही दफ़ा थोड़ा खुला करके बना लूँगी ताकि 24 घंटे जो है वो सालन साथ साथ चलता रहे। तो अभी साथ साथ काफ़ी दिन क्योंकि ये किचन बंद रहा है और बहुत सारे काम रुके हुए हैं। आज बर्तन निकाले, हर बर्तन धो के सारी बातें इस्तेमाल करना पड़ रहा है। तो यहाँ पर बर्तन भी धोने वाले थे, कुछ को ये मिट्टी का पोछा लगाने की ज़रूरत होती है क्योंकि जब हम चूल्हे पे रखते हैं तो फिर ये सारे बर्तन इतने काले हो जाते हैं, फिर बहुत मुश्किल से साफ़ होते हैं और चूँकि मुझे ही साफ़ करने पड़ते हैं इसलिए मेरी कोशिश होती है कि साथ साथ ये सारे काम चलते रहें। आज काफ़ी दिनों बाद बहुत अच्छा मौसम हो रहा है। दिल करता है कि धूप में भी बैठें, लेकिन धूप ज़्यादा लगती है, प्यास भी लगती है, पानी पीने को दिल करता है। और माल्टा किन्नू आजकल जो बहुत ज़्यादा चल रहा है, दिल करता है कि उसको खाएं धूप में बैठ के। तो अल्हम्दुलिल्लाह हमारे घर के माल्टे हैं तो इसलिए आ जाते हैं। तो फिर हम लोग इसको बहुत सर्दियों में जो है खूब दिल भर के खाते हैं ताकि जो है पानी की कमी होती है सर्दियों में, क्योंकि हम पानी कम पीते हैं तो वो कमी जो है इससे पूरी हो सके। विटामिन सी आपको पता ही है इन फ्रूट्स में आम पाया जाता है। अल्लाह ताला की नेमतें बेशुमार नेमतें हैं। हम ना तो नेमतों का शुक्र अदा कर सकते हैं, ना ही अपनी तबीयत का शुक्र अदा कर सकते हैं। अल्लाह ताला ने सेहत, तंदुरुस्ती सब कुछ दे रखा होता है हर इंसान को। हम लोग अपनी ज़ुबान
جو سارا دن اس کو فارغ چھوڑ دیتے ہیں یا باتوں میں لگا دیتے ہیں، تو اگر ہم اپنی زبان کو تھوڑا سا کام سونپ دیں کہ ساتھ ساتھ درود شریف پڑھتے رہیں یا تسبیح کرتے رہیں، ساتھ ساتھ کام بھی ہوتے رہیں، ہاتھ اور پاؤں اپنے کام کرتے رہیں اور زبان اپنی اگر کام کرتی رہے، تو میرے خیال میں جب ہم اس دنیا سے جائیں تو ہمارے پاس اتنا سارا خزانہ ہونا چاہیے کہ ہم آسانی کے ساتھ اپنا سفر جو ہے اس کا کرایہ ہمارے پاس موجود ہو۔ تو یہ چھوٹی چھوٹی چیزوں کو ہم تو اگنور کر دیتے ہیں، تو مجھے بھی اور ہم سب کو اس چیز کا خیال رکھنا چاہیے۔ اور مجھے بڑی میری دلی خواہش ہوتی ہے کہ میری یہ جو تسبیح ہے کرتی رہوں، لیکن انسان ہوں، بھول جاتی ہوں، باتوں میں لگ جاتی ہوں۔ یہاں پر شلجم کے ساتھ ساتھ مٹر ڈالے میں نے، کیونکہ مٹر اور شلجم کا کمبینیشن جو ہے نا وہ بہت اچھا سا بن جاتا ہے اور بہت مزیدار بن جاتے ہیں، تھوڑی اچھا لگتا ہے، تھوڑا اس کا کلرفل ہو جاتی ہے۔ تو آج سبزی میں شلجم اور مٹر، اور ساتھ ساتھ جو آ رہے ہیں افسوس والے، بیچ میں جب سبزی بنانے کے بعد بیچ میں گیپ آ گیا تھا، تو پھر جاری صاحب کو میں نے بولا کہ آپ کچن کو تھوڑا سا اس کو دیکھیں، ہنڈی آگ جلا دیں تو یہ شلجم ابال دیں، تو پھر میں آ کے اس کو بھون لیتی ہوں۔ تو پھر میں ان کے پاس بیٹھ گئی، تو پھر میرے آنے تک انہوں نے یہ مسالے سارے تیار کر رکھے تھے۔ اب ماشاءاللہ بیٹیاں ماشاءاللہ بڑی ہو گئی ہیں، وہ ساتھ ہیلپ کروا لیتی ہیں، روٹیاں بنا لیتی ہیں یا اس طرح کے سارے کام باقی بھی سنبھال لیتی ہیں۔ شکر الحمدللہ، اللہ تعالیٰ ہر ایک کو آسانیاں دے، مشکلیں آسان کرے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ میں نے یہ کہنا تھا کہ ہمارے ملک میں جو ہوا چل رہی ہے، الیکشن کی پریشانیاں، جو بھی پریشانیاں آ رہی ہیں، اللہ تعالیٰ ہمیں ان پریشانیوں سے نکالے، اور اللہ تعالیٰ ہمیں ایسے نیک حکمران دے جو ہماری پریشانیوں کو سمجھ سکے، عوام کی پریشانیوں کو سمجھ سکے۔ جو بھی آ جائے، جو بھی آ جائے، چاہے کسی بھی پارٹی کا ہو، لیکن ایسا ہو کہ اس کو عوام کی پریشانیاں، اس کو پتہ ہو کیا پریشانیاں ہوتی ہیں۔ ان کے لیے یہ پریشانیاں بہت معمولی ہوں گی، وہ تو 2000 روپیہ ہمیں دے کے سمجھتے ہیں کہ ان کی پریشانیاں ہم نے سمیٹ لی ہیں، ان کی جو بجلی کے بل میں قسطیں بنا کے وہ سمجھتے ہیں کہ ہم نے ان کی پریشانیاں دور کر دی ہیں، لیکن ایسا نہیں ہوتا۔ بہت پریشانیاں ہوتی ہیں، بہت پریشانیاں ہوتی ہیں، غریب عوام پریشان ہوتی ہے، ان کی پریشانیاں سننے سمجھنے کے لیے ان کے پاس ٹائم ہونا چاہیے۔ اللہ تعالیٰ ہمارے حکمرانوں کو ہدایت دے اور ہمیں صبر دے، کیونکہ ہر 5 سال بعد، 3 سال بعد، 4 سال بعد ہمیں یہ دن دیکھنا پڑتا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ ہماری مشکلیں آسان کرے۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہتی ہوں، دعا میں یاد رکھیے گا، پھر انشاءاللہ نئے بلاگ کے ساتھ آؤں گی، اور تب تک اجازت، اپنا خیال رکھیے گا۔ الیکشن میں پارٹی کوئی بھی آئے تو بس دعا یہ کرنی چاہیے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کی مشکلوں کو، ہم سب کی پریشانیوں کو، اور عوام کی پریشانیوں کو، اور غریبوں کی پریشانیوں کو، اور غریبوں کے جو بھی مصیبتیں ہیں، اللہ تعالیٰ ہماری وجہ سے کسی کو کوئی دکھ نہ آئے، کسی کو تکلیف نہ آئے، اور ہمارے حکمران جو ہیں وہ ان کی پریشانیاں سمجھ سکیں۔ تو اسی کے ساتھ اجازت چاہتی ہوں، دعا میں یاد رکھیے گا۔ انشاءاللہ رمضان شریف آ رہا ہے، رمضان کے روزے بھی رکھیں گے، اور ساتھ ساتھ بات چیت بھی ہوگی، ساتھ ساتھ سارے زندگی کے نظام بھی چلتے رہیں گے۔ تب تک اجازت، خدا حافظ۔ کیسا بنا؟